बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे और मैं हूं आपका होस्ट इकबाल शाह। और मेरे साथ प्रोग्राम का हिस्सा हैं ख्वाबा नईम हाशमी साहब, लेजेंड और पाकिस्तान के पहले प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस सीनियर जर्नलिस्ट। तो हमारे आज जो मौजूद जो हम डिस्कस करेंगे आपके सामने है कि कोरोना इस वक्त पाकिस्तान में शिद्दत अख्तियार कर चुका है और 1,40,000 इस वक्त लोग मुतासर हो चुके हैं, जिनमें 52,000 रिकवर हो चुके हैं और 2,663 आज की जो रेशो है NDM की वो ये है कि वो इससे अपनी जान हार चुके हैं और 1.9% बनता है या 2% बनता है। लेकिन शिद्दत इस तरह की है कि जिस वक्त हमने ईद पर जो लॉकडाउन का हमने असर किया, जो गवर्नमेंट ने थोड़ी सी फैसिलिटी दी, तो आपने देखा कि हर इस वक्त पूरे पाकिस्तान में 22 तकरीबन जो मेन सिटीज़ हैं उनके ऊपर NDM ने कहा है कि हम फोकस कर रहे हैं कि उनको लॉकडाउन किया जा सके। पहली दफ़ा ये लाहौर में है कि काफ़ी इलाके कम बेश 20 इलाकों को मार किया गया है, उनको सुबह जो लॉकडाउन है कर दिया जाएगा, स्वाय जो चीज़ें खाने पीने की उसमें। और दूसरा हमारा मौजू है पाकिस्तान का बजट सूबाई और वफाकी, उस अवाम के लिए रिलीफ, वही पुरानी बातें, वही एक और धंधे वो रहेगा। और फिर ये है कि हमारे साथ और जो सब्जेक्ट हम डिस्कस करेंगे, कहते हैं कि वो इसी दौरान जब गम भी होते हैं तो फिर ज़िंदगी भी चलती रहती है। यानी सबिया खानम एक पाकिस्तान का बहुत बड़ा नाम था, वो भी कल अमेरिका में वफात पा गई। वो एक फिल्म इंडस्ट्री में पहली वो स्टार थी। तो ख्वाबा नईम हाशमी स्टार्ट में हल करते हैं। कोरोना पूरी दुनिया को अपने लपेट में ले चुका है। आपके सामने है कि कम बेश लाखों आदमी इसका शिकार हो चुके हैं। पाकिस्तान में शुरू में एक खुशफहमी थी और लोग तो मानने को तैयार ही नहीं थे कि जी हमारी इम्यूनिटी जो है पोजीशन बहुत मजबूत है, कभी जड़ी बूटियाँ कभी कुछ। लेकिन देखा कि फिर ये है कि इस वक्त खौफनाक हद तक पाकिस्तान के हर शहर उससे मुतासर है। और लाहौर में इस वक्त पोजीशन ये है कि अस्पतालों में जगह नहीं है, वेंटिलेटर नहीं है। तो क्या कहेंगे, किस तरह इब्तिदा करते हैं इसको? इकबाल शाह साहब, मैं सबसे पहले आपको मुबारकबाद दूंगा कि आज आप TV टुडे पे अपना ये पहला प्रोग्राम कर रहे हैं और आपने मुझे इज्जत दी, वजह से आपने मुझे इज्जत दी कि मैं आपके साथ मुस्तकिल एक गेस्ट के तौर पर आपके प्रोग्राम में शरीक हूँ। आपका बहुत ममनून हूँ मैं। आपने बात शुरू की है आज पहले प्रोग्राम में कोरोना के हवाले से। कोरोना इस वक्त मैं समझता हूँ कि पूरी दुनिया की जो नजरें हैं वो पाकिस्तान की तरफ है। दुनिया के जितने मुतल्लक सेहत से मुतल्लिक जितने अदारे हैं वो पाकिस्तान को देख रहे हैं। अभी मैं 2-3 दिन पहले एक प्रोग्राम देख रहा था किसी टीवी पे, तो जब मैंने प्रोग्राम देखना शुरू किया तो उसका जो एंकर था वो कह रहा था कि फलां जो नाम लिए बगैर कि उस सरबराह मुमलकत ने ये फैसला किया, उस सरबराह मुमलकत ने ये फैसला किया। जब वो सरबराह मुमलकत के फैसले सुना रहा था तो मुझे लग रहा था कि ये हमारे वजीर आजम जनाब इमरान खान साहब की बात कर रहा है, क्योंकि अलफ से ये तक उसने जितनी भी खसूसियात बताई वो थी इमरान खान साहब की। लॉकडाउन के हवाले से, कोरोना के हवाले से जो सरकारी फैसले करना वो लेना ठीक है। और मैंने कहा कि यार इतनी बहादुरी का मुजाहरा कर रहा है ये एंकर, तो ये पता नहीं सारी खूबियां तो बता रहा है लेकिन नाम नहीं लिया इसने वजीर आजम पाकिस्तान का। जब उसने सारी खूबियां बयान कर दी तो उसके बाद उसने एंड पे कहा, और मैं जिस सरबराह मुमलकत का जिक्र कर रहा हूं वो है ब्राजील के सदर फलाने। मैं आपको इसको जनरल में क्या कहेंगे, मुझसे बददयांती कहेंगे या कि एक अच्छाई कहेंगे? ये पहले मिसगाइड करना, यानी अगर कहना था मिसगाइड नहीं कर रहा था, वो मिसगाइड नहीं कर रहा था, वो लोगों को समझा रहा था, हुकूमत को समझा रहा था वो आदमी कि ब्राजील के सदर ने वही स्टेप लिए जो आपने लिए हैं। और ये 1, 2, 3, 4 ये सारे स्टेप उसने लिए थे। आप ब्राजील के सदर की तकलीफ तो नहीं कर रहे होंगे शौरी तौर पर, लेकिन लाशौरी तौर पर उसी तरफ जा रहे हैं जैसा कि ब्राजील में उनके सदर ने किया। तो मैं इकबाल शाह साहब आपको बताना चाहता हूं कि मैं इस बात पर बिल्कुल तायद करता हूं कि हमारे
جو ایک معصوم وزیر اعظم ہے جناب عمران خان صاحب، وہ اس طریقے سے ٹیکل نہیں کر رہے چیزوں کو جیسے کہ ان کا فلسفی ہے کہ پہلے روٹی، پہلے روزی اور اس کے بعد زندگی، یہ فلسفی لے کے وہ آگے بڑھے ہیں۔ یہ فلسفی تو اللہ رسول نے بھی ہمیں نہیں دی۔ سب سے پہلے اگر آپ درمیان میں رکیں تو اخاور نعیم ہاشمی صاحب، ظاہر ہے جن لوگوں نے بڑا سخت لاک ڈاؤن کیا ہے، اس کی ابھی مثال تھوڑی دیر پہلے تجزیہ نیشنل اسمبلی کے اجلاس میں ہوا ہے کہ انڈیا نے کی تو ان کی اب کتنے ڈیجٹ میں پہنچ سر گئے۔ آپ میری بات سن لیں، یہاں میں آپ کو بتاؤں، آپ نے بات کی ہے، شروع کی ہے کہ لاہور میں جزوی طور پر بعض علاقوں میں 2 ہفتے کا مسلسل لاک ڈاؤن شروع ہو رہا ہے کل رات کو 12 بجے سے، ٹھیک ہے۔ میں سمجھتا ہوں جو میری صحافیانہ چشمک ہے، جتنا میرا شعور ہے، جتنا میرا وجدان ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ نہ صرف پورے لاہور میں ہونا چاہیے تھا، یہ پورے پاکستان میں 2 ہفتوں کے لیے مکمل لاک ڈاؤن کی اس وقت ضرورت ہے، جبکہ آپ کی ایوریج جو ہے ڈیلی آدمی مرنے کی سرکاری ایوریج جس کی اطلاعات ہوتی ہے وہ 100 تک پہنچ گئی ہے، 100 تک اور ٹھیک ہے۔ 100 تک پہنچ گئی ہے، اور آپ کی جو متاثرین ہیں ان کی تعداد جو ہے وہ 2.25 لاکھ پہنچ گئی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ وہ تعداد ہے جو لوگ آپ کے پاس آتے ہیں، اور پاکستان میں عوام کا جو شعور ہے اس کو آپ اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے جب SOPs دیے کہ ہم لاک ڈاؤن میں نرمی کر رہے ہیں تو پاکستان کے عوام کا رویہ کیا تھا؟ پاکستان کے عوام جو ہے گھروں سے سیر کرنے کے لیے نکلا خاور ہے۔ صاحب آپ نے خود ہی یہ کہا ہے، مسئلہ ہے کہ حکومت جو ہے جو ان کے پاس انفارمیشن ہوتی ہے، جن ڈیٹا وہ کلیکٹ کرتے ہیں، ان کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ لوگوں کو بتائیں کہ اس کی گریوٹی یہ ہے، اس سے موتیں اتنی ہو سکتی ہیں، یہ پھیل سکتی ہے، اور پوری دنیا کا ڈیٹا شیئر ہو رہا ہوتا ہے۔ اور پھر یہ ہے کہ 2 ہزار آدمی آپ نے دیکھا امریکہ میں مر رہا تھا، سب سے پہلے اٹلی متاثر ہوا، جو یہاں حمایتی تھے لاک ڈاؤن کے، دیکھیے، اور مجھے اس کے خلاف سے لاک ڈاؤن کے میں انہوں نے ایڈریس کیا، ایک منٹ میری بات سنیں، جو انہوں نے ایڈریس کیا کہ بھی یہ واقعات ہیں تو میں آپ کی روزی روٹی کو سیکنڈ کرتا ہوں، سر لیکن لوگوں نے آپ نے سوال کیا، میں نے جواب دینا ہے، تو آپ مجھے جواب پورا ہونے نہیں دے رہے، آپ نے بیچ میں اپنی فلسفی دے رہے ہیں، تو ایسا تو مسئلہ نہیں۔ پھر بھی وہ مسئلہ یہ بنتا ہے، میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ جب جان بچانا ضروری ہو جائے، جب جان بچانا ضروری ہو جائے تو کیا کیا جاتا ہے؟ جان کی حفاظت کی جاتی ہے یا اپنے کسی مال و دولت کو ٹھکانے لگانے کی کوششیں کی جاتی ہیں؟ میں یہ کہتا ہوں کہ لوگوں کی فیصلے غلط ہیں۔ میں سمجھتا ہوں، میں آپ کا جو مہمان کے طور پہ آپ کے ساتھ بیٹھا ہوا، ایک تجزیہ نگار کے طور پہ بیٹھا ہوا، میں سمجھتا ہوں کہ ہماری حکومت نے غلط حکمت عملی کا مظاہرہ کیا۔ یہ وہ ملک ہے، اس ملک پاکستان کے 100% نہیں تو 95% ڈاکٹرز اس بات پہ متفق ہے کہ مکمل لاک ڈاؤن ہونا چاہیے، پورے ملک میں لاک ڈاؤن ہونا چاہیے۔ اور مجھے یہ بھی معلوم ہے کہ پاکستان کی حکومت کی جو موجودہ کابینہ ہے اس کے اندر بیٹھنے والے وزراء کا جو موقف ہے وہ بھی وہی موقف ہے جو میرے جیسے آدمی کا موقف ہے۔ نہیں تو پھر اس کو آپ کی اگر بات مان لی جائے، ظاہر تجزیہ آپ کا، یو ہیو دا رائٹ، لیکن وجہ یہ ہے کہ سندھ نے سب سے پہلے لاک ڈاؤن کیا۔ یہ درست ہے کہ وزیر اعظم نے کنفیوژن چھوڑی نہیں، یعنی وہ کبھی یعنی کمزور لاک ڈاؤن، کبھی سخت لاک ڈاؤن، کبھی لاک ڈاؤن ہونا نہیں چاہیے۔ وہ اس قوم پر اعتماد کر رہے تھے یا کہ وہ حالات سے بے خبر تھے؟ رزلٹ وہی نکلے جو تجزیہ نگار بتا رہے تھے، یعنی ہم وہاں پلٹ کے آ گئے کہ جہاں سے اب دوبارہ ہم ایک سفر شروع کریں گے اتنی جانیں گنوانے کے بعد۔ یہی آپ یہ ابتدائی غلطی تھی پاکستان کی وفاقی حکومت کی کہ اس نے جو وزیر اعلی سندھ ہیں ان کے کرونا کے خلاف جو اقدامات تھے ان پر تنقید شروع کی۔ ہمارا جو میڈیکل سسٹم تھا، یعنی یہ کرونا جو ہے یہ صوبائی لڑائی ہے ہی نہیں، یہ قومی ایشو ہے۔ قومی ایشو ہے نا، قومی ایشو تو ہے۔ مثال کے طور پہ آج جو آپ نے بات شروع کی کہ لاہور کے اتنے علاقوں میں کل رات 12 بجے سے 2 ہفتوں کے لیے مکمل لاک ڈاؤن کیا جا رہا ہے، آپ نے یہی سوال کیا نا مجھ سے، کیا یہ لاک ڈاؤن وزیر اعظم جناب عمران خان کے حکم پہ لگایا جا رہا ہے؟ یہاں کی انتظامیہ جو ہے
यहाँ के जो पंजाब की वजीर सेहत है, ये उनके मुतलका लोग हैं, उन्होंने मुख्तलिफ इलाकों में टेस्टिंग की। लाहौर के 100% इलाकों में टेस्टिंग नहीं इस हुई। बात से मेरा थोड़ा आपसे इख्तलाफ ये है, आप कहते हैं कि ये सूबे जो हैं यानी ये उनका मसला नहीं था भाई, हेल्थ का हेल्थ तो सारे इंफ्रास्ट्रक्चर उनके पास है, सूबों के सर पास। मैं ये कह रहा हूँ कि सूबों को इख्तियार होना चाहिए था। तो उनको किसने मना किया था? मना क्या, आप उसमें तनकीद करते रहे, आप उनके इकदामात को चैलेंज करते रहे, आप उनका मजाक उड़ाते रहे। ये बात दुरुस्त है, ये बात दुरुस्त है, लेकिन अगर सूबे करना चाहें जैसे बलूचिस्तान कर रहा था, किसी ने मना नहीं किया। ये अलग बात है कि पीटीआई की हुकूमत यानी सेंटर में है, केपी के में है, पंजाब में है, तो वो जिस तरह सर हमने रियलिटी पे गुफ्तगू करनी है या जमातों की हिमायत करनी है या सूबे की? आपका मौकफ ये है, मेरा मौकफ ये है, लेकिन आपका मौकफ, मेरा मौकफ ये है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने, वफाकी हुकूमत जो पाकिस्तान की है, उसने वो सख्त इक़दामात नहीं किए जो किए जाने चाहिए थे। अब जो इक़दामात हो रहे हैं, अब जो इक़दामात हो रहे हैं ये भी गैर मुतमईन बख्श है, गैर इत्मीनान बख्श है। आपकी जो आपके अदारे ने अभी आप बता रहे थे 20 शहरों का आपको एक रिपोर्ट दी है, ये 20 शहरों की रिपोर्ट जुज़वी नहीं है। 20 शहर जो आपके सामने लाए हैं, जिसमें इस्लामाबाद भी है, कराची भी है, लाहौर भी है, मुल्तान भी है, वो इस तरह के बड़े शहर, फैसलाबाद भी उसमें शामिल है। यहाँ पर आ रहेंगे कि सिंध में छोटी तहसीलों में मेरे कई दोस्त वहाँ लगे हुए, असिस्टेंट कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर, घोटकी जैसा है, वो दूर दराज के इलाके हैं, वहाँ जितनी इसके पेशेंट्स हैं वो लाहौर को भी पीछे छोड़ता जा रहा है। यहाँ वहाँ परसेंटेज के लिहाज से मैं बात कर रहा हूँ, वहाँ उन असिस्टेंट कमिश्नर खुद इसमें यानी मुतासर हो चुके हैं, डीसी मुतासर, खुद इंतजामिया इस वक्त कोरोना केस जो है ना। सर ये तो हम एक बात को हम पटरी से उतारेंगे, जो आप बात कर रहे हैं, बात हम जो कर रहे हैं, नहीं फिर बात हम जो बात कर रहे हैं ना, जो आपका सवाल है, जो बुनियाद है वो ये है, वजह ये आपका एक जवाब जो है वो सारे पाकिस्तान का जवाब तो नहीं है। मेरा पाकिस्तान भी है, आपका पाकिस्तान भी जवाब है। सारे पाकिस्तान का जवाब इसलिए नहीं है कि मुझसे कंट्रोवर्सी तो है, कंट्रोवर्सी एक तबका ये चाहता है वो मैं पाकिस्तान। मैं आपके सामने बैठा हुआ ना जी, ठीक है, मैं जनाब अपना तज्जिया देना चाहूंगा, मैं आपका तज्जिया नहीं देना। मैं ये कह रहा हूँ अपने दें, और लोगों को मैंने अपने जो आप नाजरीन जिससे मेरी आप मुलाकात करा रहे हैं, मैंने उनको अपना तज्जिया देना है। आप लोगों पर छोड़े कि मैं तज्जिया गलत कर रहा हूँ, ऐसे सही कर रहा हूँ। ऐसे ही है, मतलब मैं तो ज़ाहिर थोड़ा सा और भी चीजें तलाश करने की कोशिश कर रहा हूँ, ये आपसे मैं चीजें तलाश करने। ये हुकूमत पाकिस्तान जो है, हुकूमत पाकिस्तान की मैं मुकम्मल जिम्मेदारी नहीं देता, क्योंकि अंदाज़ा नहीं हो सकता, या हो सकता है कि एक बात जो बहुत शुनीद है कि जो इनके करीब तरीन लोग हैं वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान साहब के, मेरे उनमें बहुत सारे दोस्त हैं, अक्सरियती दोस्त हैं। अच्छा खबर मुझे ये बताओ कि चलो ये बीमारी तो आ गई, ये तो मैं समझता हूँ कि एक पेंडेमिक है पूरी दुनिया में, जो यानी एक अल्लाह ताला ही इसे माफ़ करेगा, और इंशाअल्लाह ताला इंसान भी लगे हुए हैं, इंसान को तौफीक भी बख्श है। जो ये हमारे साथ यहाँ हो रहा है, तो 52,000 लोग जो रिकवर कर गए, उनके प्लाज्मे का मसला है, यानी दूसरे लोग उससे फ़ायदा उठा सकते हैं। और वो एक्टिवा जो एक यानी 18,000 रुपये का जो एक इंजेक्शन है वो 3-3 लाख 6-6 लाख में बेच रहे हैं। क्या ये किस कौम के साथ हर आदमी जुड़ा रहे, उसको याद क़यामत बताता रहे, उसे पकड़ता रहे? यहाँ मुझे बताइए कि कोई जिम्मेदारी किसी इस मुआशरती जिम्मेदारी नहीं है? सर मैं आपको अर्ज करने लगा था कि मुआशरती जिम्मेदारी है, पूरी सोसाइटी की जिम्मेदारी है। अब आपने एक नया बीच में जो पॉइंट दिया है प्लाज्मे वाला, सर जल्दी करें, इस पर मैं आगे जाना। आपने जो प्लाज्मे वाला एक नया पॉइंट दिया है, मैं आपको बताऊंगा कि हम इतने बुरे लोग हैं, इतने बुरे लोग हैं कि जो लोग इस बीमारी से सेहतयाब हुए हैं वो सोशल मीडिया पे अपना प्लाज्मा देने के लिए पैसे तलब कर रहे हैं। अब इससे सोचनाक बात क्या हो सकती है कि हम काफिरों को तो कहते हैं उन्होंने जहन्नम में जाना है, और हमने ठेका लिया कि हमने बाकायदा तौर पर जन्नत में जाना है, तो यहाँ के हम प्लाज्मा बराए फरोख्त के इश्तहार सोशल मीडिया पर मैंने आज लीगल राय ली है। एक आर्डिनेंस आना चाहिए प्रोविंशियल गवर्नमेंट की तरफ से भी और फेडरल की तरफ से भी कि प्लाज्मा मैंडेटरी हो, जो आदमी सर्वाइव कर गया है उसका प्लाज्मा, क्योंकि जो पब्लिक इंटरेस्ट के लिए कोई भी चीज होती है किया जाता है। तो ये बात अगला सवाल हम अगली तरफ लाजमी तौर पे असद उमर की तरफ हमारे, उसने ये जो कहा है कि 10 से 12 लाख आदमी इससे मुतासर हो सकता है। जी मैंने कहा ये अखलाक की आईनी जिम्मेदारी है हमारी कि हम अपने लोगों की सेहत का
خیال کریں, ان کا تحفظ کریں, کیونکہ اگر نہیں کریں گے تو لوگوں سے پھر کاروبار بھی چھننا شروع ہو جائے گا. پہلے بھی جس وقت ہم نے ختم کیا تھا تو ہم نے یہ کہا تھا کہ پورا ملک بند کر دیا جائے. آہستہ آہستہ دنیا اسی نتیجے پہ پہنچی ہے جو ہم کہتے تھے. یہ ممکن ہی نہیں ہے. تمام دنیا کے اندر یہ جو لاک ڈاؤن سے سارا ملک بند کر دیا جائے, اس سے ساری دنیا اب آگے نکل گئی ہے. لیکن ہم نے یہ ہاتھ نہیں کھڑے کر دیے تھے تو اس کا مطلب ہم کچھ بھی نہیں کریں گے. آسان سادہ سی بات یہ تھی, جہاں بیماری کا پھیلاؤ زیادہ ہوگا وہاں پر جا کے بندش لگائی جائے گی, جس کو ہاٹ سپاٹ بھی کہا جاتا ہے انگریزی کے اندر. بڑا ایک سائنس کی بنیاد کے اوپر, ٹیکنالوجی کی بنیاد کے اوپر وہ نظام بھی بنایا گیا ہے, جس نظام کو استعمال کرتے ہوئے صوبے جو ہیں ان کی بھی مدد کی جا سکے. اور وہ کام تو پہلے سے شروع ہو گیا تھا. بہت سارے لاک ڈاؤنز چھوٹے چھوٹے ٹارگیٹڈ کلوزر کیے جا رہے تھے, لیکن کیونکہ وبا کا پھیلاؤ بڑا ہے, اور میں پھر یہ کہوں گا کہ اس لیے بڑا ہے کہ میں اور آپ وہ حفاظتی تدابیر نہیں ان پر عمل کر رہے جن کی تاکید کی گئی تھی. اس لیے بدقسمتی سے وبا کا پھیلاؤ بھی بڑھ رہا. ابھی یعنی آپ دیکھیں اسد عمر صاحب یہی کہہ رہے تھے, آپ کی رائے ایک علیحدہ رائے تھی, آپ کی انڈیپینڈنٹ رائے ہے, اس کو ظاہروں نے کہا. انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہاٹ سپاٹ پر تو کیا جا سکتا ہے. پوری دنیا کی 1 بائی 1 انہوں نے کمپیرزن کیا ہے کہ جو آپ لاک ڈاؤن اس طرح کی, تو وہاں رزلٹ اورینٹیڈ نہیں ہوئے. کسی ملک میں بھی ایسا نہیں ہوا کہ لاک ڈاؤن کیا ہو تو جو کیجویلٹی جو ہے وہ کم ہو گئی ہوں, بلکہ انہوں نے یہ کہا کہ جہاں بھی یعنی لاک ڈاؤن ہوا ہے اس قسم کا سخت, وہاں کیجویلٹی بڑی ہیں. سب لوگ پھر واپس یہ نہیں ہے کہ اس قسم کے لاک ڈاؤن واپس آ گئے. غیر منطقی سوال کر رہے ہیں مجھ سے, میں اس کی منطق جو ہے میری سمجھ میں. اسد عمر کہہ رہا ہے, نیشنل اسمبلی میں بات کر رہے ہیں. اسد عمر جو مرضی کہتا رہا ہے, اور آپ سوال پر آگے مجھ سے جواب مانگ لیں تو آپ کرنا دینا پڑے گا نا جواب. آپ کو کیوں نہیں دینا پڑے گا؟ سر میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ اسد عمر کیا اسد عمر ایک این ڈی ایم کی کمیٹی میں بیٹھ کے سب لوگ رہ لیتے ہیں. ایک انہوں نے بیان دیا ہے, میں اس بیان سے متفق نہیں ہوں. ایک سرکاری بیان ہے ان کا, اور بڑی اچھی انہوں نے ایک بات جو کہی ہے, اگلا جو کوارڈینیشن کمیٹی کے لوگ ہیں, جو ان کے وزراء ہیں, ان کا کہنا ہے کہ اگلے مہینے کرونا کے 12 لاکھ مریض سامنے آنے کا خطرہ ہے. یہی بات کہی انہوں نے. میں سمجھتا ہوں کہ میری ذاتی جو آبزرویشن ہے وہ یہ ہے کہ 12 لاکھ سے زیادہ مریض اس وقت پاکستان میں موجود ہوں گے جن کی نشاندہی نہیں ہو سکتی. ہاں وہ تو درست ہے, کیونکہ 50,000 کی اس وقت کیپیسٹی ہے, تو وہ کہتے ہیں 1.5 لاکھ ہم اس کو بڑھا رہے ہیں. جو ٹیسٹ ہوئے گا 22 کروڑ عوام کے ملک میں, اور آپ کو اپنی جو پاپولیشن ہے چاروں صوبوں میں, وہ عام لوگ دیہات میں کیسے رہ رہے ہیں, چھوٹے شہروں میں کیسے رہ رہے ہیں, ان کا طرز زندگی کیا ہے, ان کا معیشت ان کی کیسے چلتی ہے. اور یہ وہ لوگ ہیں ان پڑھ قوم بنیادی طور پہ. تھوڑا سا اور نہ ایڈ کر لیں. وجہ یہ ہے کہ یہ جو موسم چل رہا ہے اس میں کم از کم جہاں جتنی ہماری عمر ہو چکی ہے, ہم نے دیکھا ٹائیفائڈ بھی ایک وبا کی صورت میں آتا ہے. وہ پارٹ آف, میں سمجھتا ہوں, انفلوزا, اس طرح کی زکام. پھر دیہاتوں میں تو اس وقت بڑے بخار اور زکام اور گلے خراب سے بخار چڑھتے ہیں, وہ بھی ایڈ ہو رہا ہے. ڈینگی اس میں ایڈ ہو گیا ہے. تو آپ مجھے بتائیے کہ اتنی وبائیں اور بلائیں جب یہ ہے کہ ڈسکس تو ہوتی ہیں باقاعدہ وہاں, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ سمٹم جس میں موجود ہیں وہ زیادہ ہیں. اس کا مطلب ملک میں جو اس وقت سچویشن ہے کہ اتنے پیشنٹ اس سے زیادہ ہیں, آپ یہ کہہ رہے ہیں نا. تو ظاہر ہے اگر ٹیسٹ آپ کریں گے تو وہ سمٹم آ جائیں گے, ایڈ ہو جائیں گے. میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمارے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں کہ 22 کروڑ لوگوں کے ٹیسٹ کرنے شروع کر دیں, اور 22 کروڑ لوگ جو ہے وہ 1 مہینے میں, 2 مہینے میں یا 3 مہینے میں کروا لیں گے. ہماری جو پرابلم ہے نا, ہماری پرابلم وہ لوگوں کی طرف سے ہے. وہ لوگ جن کو حکومت بچانا چاہ رہی ہوتی ہے یا. اچھا ڈاکٹر راشد کی بات سن لیں ذرا. جی ڈاکٹر راشد بھی بتا رہی ہیں کہ ان کو ذرا وہ سن لیتے ہیں, پھر آپ سے تبصرہ لیتے ہیں. ڈیسیجن جو ہے اس میں کھانے پینے کی اشیاء, آپ کے جو فارمیسیز ہیں وہ اسی طرح جس طرح پہلے تھا وہ کھلی رہیں گی, اور کچھ بزنسز جن کی پرمیشن دی ہوئی ہے وہ چلتی. فار ایگزامپل آپ کی جو فیکٹریز اس وقت پروٹیکٹیو اکوپمنٹ بنا رہی ہیں, اگر اس علاقے میں ہیں, اگر کوئی ایسی کام اس علاقے میں ہو رہا ہے وچ از ریلیٹڈ ٹو میڈیکل سپلائز, وہ بھی کھلے رہیں گے. وہ باقاعدہ لسٹ جو ہے وہ آویزاں کر دیں گے کمیشن. بیسکلی ہم اسے وی آر گوئنگ ٹو کلوز اٹ فار منیمم پیریڈ جو ہے وہ 2 ہفتے کا ہے, لیکن اس دورانیہ میں مسلسل اس کا جائزہ کیا جائے گا.
अगर इस सिचुएशन में इम्प्रूवमेंट आ रही हुई तो फिर सोचेंगे कि उसको टाइम से पहले खोलें, वरना ये 15 दिनों के बाद इस इलाके में मजीद काम की इजाज़त मिलेगी। बाकी इलाके जिनमें एसओपीज नहीं इम्प्लीमेंट प्रॉपरली हो रहे हैं, उनको अब इस बात पे कान हो जाने चाहिए कि अगर आपके एसओपीज फॉलो न करने की वजह से आपके इलाके के अंदर भी इंसिडेंट्स फैल गया और मजीद, क्योंकि हर रोज हमारे पास केसेस आते हैं, इसमें हर रोज उसकी एनालिसिस होती है, तो ये ना हो कि बाकी इलाके भी बंद करने पड़े। हम अभी यास्मीन राशिद साहब की बात सुन रहे थे, उन्होंने कहा है कि लाहौर में हम मिनिमम जो पीरियड है उन्होंने बताया 15 दिन का बताया कि अगर ये रिजल्ट ओरिएंटेड ना हुए तो हम इसको एक्सटेंड भी कर सकते हैं, और ऐसे इलाके जहाँ यानी एसओपीज की खिलाफ वर्जी इसके अलावा हो रही होगी उसको भी हम बाकायदा वाच करेंगे, और फिर लोग जितनी मर्जी तकलीफ में रहें हम इसको बाकायदा तौर पर जी आप तो हमारी तरह के दरवेश आदमी है, आपको तो इल्म ही है, इस बात से मुतफिक होंगे कि पाकिस्तान में ये सूरत हाल जगह जगह मौजूद है। पाकिस्तान में जो हमारी तालीम नहीं है, एजुकेशन नहीं है लोगों के पास वो टोटे भी नहीं है, बेशुमार चीजें हैं, भी नहीं है। अब आपको पता है कि बेशुमार लोग, मतलब जब मुझे इतला मिलती है कोई अपने किसी रिश्तेदार की या अपने किसी दोस्त की, या अब मेरी बीवी आज बताती रहती है कि फलां की डेथ हो गई, फलां की डेथ हो गई, फलां की डेथ हो गई, और मैं पूछता रहता हूँ पूरी कहानी, तो मैं इस नतीजे पे पहुंचा हूं कि बेशुमार कोरोना के मरीज जिनको असरात मौजूद होते हैं ये हॉस्पिटल तक भी नहीं जाते, और इनको खौफ होता है और उनके खानदान को खौफ होता है कि जब कोई मरीज वेंटिलेटर पे चला जाता है तो मर जाता है। नहीं, खुद गवर्नमेंट कहती है 90% सर्वाइव नहीं करते, खुद कहते हैं। वो गवर्नमेंट नहीं कहती, ये आपकी तिब कहती है। वेंटिलेटर पे उस आदमी को रखा जाता है जिसकी हालत जो है वो ज्यादा खराब हो जाती है। लेकिन एक फिलॉसफी दूसरी भी है, जो हुकूमत, एक होती है डॉक्टरों की फिलॉसफी, एक हुकूमत की होती है, एक मरीजों की और उसकी फैमिली की हिकमत अमली होती है। ठीक है ना? ये बात आपने दुरुस्त कही है। इस वक्त सूरत हाल ये है कि ये सख्ती करनी पड़ेगी, लॉ अबाइडिंग माइंड सेट होता है, ये बिला वजह नहीं होता। आपने देखा कि क्या इशारे पर हम लोग रुकते हैं, पूरी दुनिया जो रुकती है, तो इनको सख्ती से निपटना पड़ेगा, जाहिर है, क्योंकि इस पर एसओपी बनाना पड़ेगा। तो अब नाज़रीन आप लेते हैं छोटा सा ब्रेक, हमारे साथ ही रहिएगा। आप प्रोग्राम देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे। मैं हूं अली तारिक। खेल के मैदानों में क्या हो रहा है मैं रखूंगा बाखबर सबसे पहले। वेलकम बैक नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे, और हमारे प्रोग्राम का हिस्सा है खबर नईम हाशमी साहब। पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है कि दुनिया से बिल्कुल ही मुख्तलिफ, कि दूसरी दुनिया में जब कोई बजट पेश होते हैं तो लोगों को पता चलता है कि कोई ना कोई रिलीफ मिलेगा। पाकिस्तान में जब बजट पेश होता है तो एक चीज़ आपने देखी होगी कि अवाम के लिए यानी कोई ना कोई मुसीबत ज़रूर खड़ी होती है, और एक और देखें अपोजिशन जो है वो मुजाहरा कर रही होगी, कोई अच्छी तजावीज़ नहीं दे रही होगी। बेनज़ीर के ज़माने की याद मुझे अभी तक आती है कि दौरान बजट यानी ये है कि तहमीना दुल्ताना जाके चादरें फेंकती है, और इसी तरह हम देखते हैं वाकआउट करते हैं, इन्हीं शेडो कैबिनेट नहीं बनाते, कोई अच्छी तजवीज़ नहीं। आज भी पाकिस्तान का बजट वफाकी हुकूमत ने पेश कर दी, और आज सुबह पंजाब ने किया है, कल तो वफाकी हुकूमत ने किया था। उसमें सरकारी मुलाजमों की तरह और कम अज़ कम लेबर का भी कोई तयन नहीं किया गया, और आवाम के लिए कोई सहूलत मैं समझता हूँ कि अगर उसको पूरा भी पढ़ा जाए तो कुछ नहीं है। और बजट के मतलब मैं खबर नहीं बात कैसा कहेंगे, क्योंकि पढ़ता तो है कोई नहीं, जो आपके सामने एमएनए बैठे होते हैं, इतनी मोटी किताबें होती हैं, ना कोई तजवीज़ होती है, जो किसी ने पेश कर दिया। और ये बदकिस्मती है हमारे पाकिस्तान की, हमारी पार्लियामेंट की बदकिस्मती है कि हमारे ऐवानों में वो लोग बैठे हुए हैं जो बजट ख़ास तौर पे जैसा अहम इशू है उसके हरूफे जो तरजीह होते हैं उनसे भी मेरे ख्याल में वो
पूरी तरह वाकिफ नहीं नंबर होता। ऑफ बुक्स नहीं पता, इतनी बड़ी हाँ, मुल्क क्या किताब होता है वो पढ़ना कोई आसान काम, वो टेक्निकल एक मसला है और नहीं पता होता। टैक्सेशन जो होती है वो जो हमारे वजीर जो भी आदमी हमारा, तो इस वक्त जो वजीर खजाना साहब ने नहीं, वो महादाजर ने पेश किया है जो दूसरे महकमे के हैं। तो ये जो टैक्सेशन होती है, ये मैं बिल्कुल वसूख के साथ आपको कहता हूं कि जो बंदा बजट पढ़ रहा होता है उसको भी पता नहीं होता कि बजट की कापियों में टैक्सेशन कहां कहां है, कहां कहां लोगों के साथ हाथ होगा, ये उसको खुद नहीं पता होता। और बुनियादी तौर पे अगर आप मुझे बात करने दें, पाकिस्तान की एक और बदकिस्मती ये है कि ये आज की जो गवर्नमेंट है ये इसकी बात नहीं है। पाकिस्तान में जो भी हुकूमतें रही हैं, जब से ये बजट आना शुरू हुआ है, और वो बेनज़ीर साहबा की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमतें हों या नवाज शरीफ साहब की हुकूमतें हों या उससे पहले या गैर मुंतखब लोग जो इक़्तिदार में आते रहे उनकी हुकूमतें हों, सर बजट हमेशा जो पाकिस्तान का होता है उसको हमारा वजीर कोई सिर्फ पढ़ता है, बजट यहां नहीं बनता। पाकिस्तान का बजट हमेशा से आईएमएफ ने बनाया है, हम आईएमएफ की एक कॉलोनी है। थोड़े से पॉइंट आपको दे दूं, क्योंकि आप कहते हैं बनाते नहीं है, क्योंकि इत्तेफाक ऐसा है कि आपने देखा है, नहीं देखा ही नहीं मैंने। हाँ। मैंने देखा नहीं। जिस वक्त गुलाम इसहाक खां के बजट बनता था, उसकी जो सीक्रेट कॉपी थी उसका मैं बिल्कुल कस्टोडियन होता था और मैं काफी सीनियर उहदे पर था। बजट का लोगों को ज्यादा पता नहीं होता था। आप जिस तरह कहते हैं कि जर्नलिज्म को पता होता था, कम से कम मुझे पता है कि शायद वो ऐसे ही अटकल पचो लगाते होंगे। अब तो पहले आ जाता है, और जो रिफॉर्म्स आपने किए हैं कि कहीं से आता है। अब स्टैंप ड्यूटी में उन्होंने ये 5% 1% कर दिया है, रिक्शा टैक्सी स्कूटर वगैरह उसमें निल कर दिया है, काफी चीजें इसमें रिलीफ है। पैसा कहाँ से, बाहर के मुल्कों से 20 अरब आता था वो बंद हो गया, यहाँ एक्सपोर्ट हो नहीं रही, तो कहाँ से वो बनाए मिजानिया? बात यह है, मैं आपको यही बात कह रहा हूं कि हम इस काबिल नहीं हैं। आपने जो गुलाम इसहाक खान के ज़माने में आपने बताया कि आपने बजट बनते हुए देखा है या उसकी कापियां आपके पास होती थी, ये सारी ब्रीफिंग होती है। ये आईएमएफ के जो लोग हैं आपके बजट के लिए पहले ब्रीफ करते हैं आपको कि आपने क्या क्या चीज़ों पे क्या क्या टैक्स लगाने हैं, कहीं छूट देनी है नहीं देनी, ये सारी चीज़ें पहले उन आलमी अदारों के साथ तय की जाती हैं जिनके कर्जे पे हम लोग चल रहे होते हैं। तो इकबाल शाह साहब, ये बात मैं आपको ही नहीं कह रहा, बहुत सारे लोग यहाँ पर गवाह हैं। अगर हम बहुत सारे लोग अगर शेयर कर लें तो उस पर भी आपने राय दे दें कि आप देखें कि उन्होंने सेल टैक्स जो है मसलन आमतौर पर उन्होंने सारे छोटे मोटे होटल, ये शादी हाल उन्होंने खत्म कर दिए। वो सेल टैक्स मखसूस चीज़ों पर 18 से 12 कर दिया। और फिर यह है कि एहसास प्रोग्राम पर पैसा खर्च हुआ है, यानी इसके दौरान ही हुआ है ना, कहाँ से पैसे आने थे? आप बजट की जो डॉक्यूमेंट्स हैं, जो मैंने जहाँ तक मेरा मुतालिया है इसमें, नहीं मेरे पास काफ़ी चीज़ें लिखी वो ये है कि पाकिस्तान का जो बजट है, इस बजट में हुकूमत पाकिस्तान के लिए मुल्क को चलाने के लिए कोई पैसा बाकी नहीं रह जाता। जो टैक्सेशन होनी है, जो लोगों से टैक्स की वसूलियां हैं, जो कि 4,960 अरब रुपए की वसूलियां करनी है, ये 4,960 अरब रुपए जो वसूलियां मतवक्को वसूलियां हैं, ये उसमें बजट में आपको नजर आएगा कि ये वसूलियां जो है हम जिन अदारों के मकरूज है, आलमी अदारों के, ये उनके पास चली जानी है। और हुकूमत कैसे चलनी है? हुकूमत ये चलनी है जनाब, पहले जो मिनी बजट है एक आता था या 2 आते थे मिनी बजट। अब मैं आपको यहाँ बैठकर बड़े जो आप 39 बता रहे हैं 39 मैं आपको 13,000 जी अपना 3,900 बता रहे थे ना आप, ये एक्चुअली उन्होंने एक एस्टीमेट बताया होता कि इतना इकट्ठा होगा, हुआ नहीं। 43 होता है, एस्टीमेटेड ही होता है, एस्टीमेटेड है, कम में होता रहता है। एस्टीमेटेड ही होता है। देखो ना 2700 अरब तो कर्जे वापस करने पड़े। वजह यह कि जब सॉवरेन गारंटी होती है, मुल्क छोटा हो या बड़ा हो, तो करना तो पड़ता है। इन हालात में जब मुल्क में वबा है, बाहर से रेमिटेंसेज नहीं आ रही, यहाँ यानी कारोबार बंद हुआ हुआ है, FBI ने हाथ खड़े कर दिए, तो मुझे बताइए कि कोई रास्ता भी तो अपोजिशन बताए ना कि भाई यहाँ करो। ये हमारी बदकिस्मती है कि जो मौजूदा भी वफाकी बजट आया है, इसका जो आज भी ब्लेम गेम है आपके सामने, असेंबली में ब्लेम गेम है। आप लोगों ने ये किया, आप लोगों ने मैं आपसे कुछ और अर्ज कर रहा हूँ
کہ اگر حکومت نے ایک بجٹ پیش کیا ہے ہاں۔ تو آپ اس میں غلطیاں نکال رہے ہیں، جیسے ہم بیٹھ کے غلطیاں نکال جی، رہے ہیں جی۔ اس وقت. رائے بھی دیں۔ اپوزیشن بھی ہمیشہ جو ہوتی ہے، اپوزیشن کا کام ہوتا ہے کہ وہ متوازی بجٹ تیار کرتی ہے ہاں بھائی، کہ پنشن یا ملازمین کی تنخواہیں نہیں بڑھائی گئی، اور تنخواہیں بڑھانے کی جو بات کی گئی ہے وہ مراعات یافتہ جو لوگ ہیں ان کی تنخواہوں میں کچھ یہ بھی اضافے کی کمپیریزن بات کی کرنا گئی کہ ہے. ان کی تنخواہیں نہیں بڑھائی گئی تو کن کن کی تنخواہیں بڑھائی گئی ہیں، کون کون کتنی تنخواہیں لے رہا ہے، یا تو جس بھی گریڈ میں کوئی کام کرتا ہے. آپ دیکھیں وہاں سلاٹیں اور ہیں، یعنی ایک اور گریڈ پاکستان میں انٹروڈیوس ہوئے ہیں کہ اگر کوئی آپ نے کوئی پروجیکٹ بنایا ہے، میں ایک دو باتیں صرف 20 لاکھ 25 لاکھ 40 لاکھ بھی ہے. میں ایک دو باتیں کروں گا صرف آپ سے، کہ مثال کے طور پہ وفاقی بجٹ میں کہا گیا ہے کہ جن لوگوں کے بچوں کی فیس جو ہے اسکول کی یا تعلیمی ادارے کی وہ 2 لاکھ روپے سالانہ سے ہوگی تک یا اس سے زیادہ ہوگی، اگر وہ نان فائلر ہے تو اس کو فیس کے مساوی ٹیکس بھی دینا پڑے گا. دینا چاہیے. دینا چاہیے. آپ کے خیال میں یہ جو بچے 2 لاکھ مہینہ پہ جو اسکولوں میں پڑھتے ہیں یا کالجوں میں پڑھتے ہیں، کیا تمام بچے جو ہے ان کا جو فیملی بیک گراؤنڈ ہے اور اس کا معاشی بیک گراؤنڈ ہے خاندان کا، آپ کو کیا پتا ہے کہ کون اپنے بچے کو 2 لاکھ روپے سالانہ پڑھانے کے لیے وہ 2 لاکھ روپے جمع کیسے کرتا ہے؟ دیکھو یہ پھر بات آ جاتی ہے، اگر اس ملک میں اگر ایجوکیشن سسٹم اسٹیبلش ہوتا، اگر ٹیچر کی عزت ہوتی، اسے زیادہ تنخواہ ہوتی، سرکاری اسکولوں میں کم فیس ہوتی. ہم خود فری پڑھے ہوئے ہیں، میٹرک تک تو آپ کے سامنے ہی ہے. اب یہ ہے کہ جب سرکاری اسکولوں کو ایک دن میں تو خراب نہیں نہ ہو گئے، کہتے ہیں وقت کرتا ہے پرورش، برسوں حادثہ ایک دم نہیں ہوتا، مثلا ساری چیزیں ایک دم تو نہیں ہوئی. آہستہ آہستہ آپ دیکھیں ایجوکیشن اور ہیلتھ کا دن ایک دم پٹھا بیٹھا ہے. اور اگر ہم NFC ایوارڈ کی بات کریں تو سارے صوبوں کی ڈیوٹی اور ذمہ داری ہے، لیکن پرائیویٹ انسٹیٹیوشن کیوں پروموٹ ہوئے؟ انہوں نے کہاں جا کے پناہ لی، کہاں انہوں نے جا کے بڑے بڑے میڈیا ہاؤسز بنائے، کہاں انہوں نے جا کے اپنا میں آپ کو یہ بتا رہا تھا کہ جو تمام نان فائلر لوگ ہوتے ہیں، میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ میرے گھر میں جو ملازمہ ہے وہ میرے گھر میں صرف کام کرتی تھی. پھر جب اس کے بچے بڑے ہونے شروع ہوئے اور اس نے پرائیویٹ اسکولوں میں بھیجنے شروع کیے، میں اپنی گھر کی ملازمہ کی بات کر رہا ہوں، تو جو اس نے اپنے بچہ ایک داخل ہوا، دوسرا ہوا، تیسرا جو ہے وہ پروموشن ہو گئی، اگلی جماعت میں چلا گیا، تو اس کے تعلیمی اخراجات جو تھے اس خاتون کے بچوں کے وہ بڑھتے گئے. تو اس کی طرح میں تو 4 گنا نہیں بڑھا سکتا تھا. اس خاتون نے اپنے بچوں کو پڑھانے کے لیے پرائیویٹ اسکول میں پہلے ایک گھر میں کام کرتی تھی، اب وہ 4 گھروں میں کام کرتی ہے. میں اس طبقے کی بات کر رہا ہوں. خبر درست ہے، لیکن یہ اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے. اسٹیٹ کی ذمہ داری کیا ہے؟ جان و مال کا تحفظ، تعلیم اور ہیلتھ، اور کیا ہے مجھے بتائیے. یہ تو ذمہ داری ہے، باقاعدہ آئی نہیں ہے. پنجاب کے بجٹ کی میں نے دیکھا، پنجاب کے بجٹ میں اس وقت ایک بات وہ انہوں نے جو خاص طور پر کہی ہے، انہوں نے کہا جی ہم جتنا یہ کر سکتے تھے، انہوں نے یہی رونا رویا تھا. بعض چیزیں اچھی ہیں اس میں، جو چھوٹے جو کاروباری لوگ ہیں ان میں ان کو جو ٹیکس لیا جاتا تھا پچھلے سال اس کی چھوٹ دی گئی ہے، اور پاکستان کی تاریخ میں رجسٹریشن کا بھی رکھا اور کئی چیزوں میں دی گئی ہے. اور پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار ایک اقدام ہونے جا رہا تھا جو روک لیا ہے پنجاب حکومت نے، بڑا اچھا کیا ہے کہ پاکستان میں پہلی بار 5 مرلے کے مکانوں پر بھی ٹیکس لگنے جا رہا تھا، وہ روکا گیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں یہ اچھا کیا گیا. یہ تو اس سے پہلے سیاسی نعرہ بنا رہا ہے، اور آپ کے سامنے ہے کہ آج سے 10 سال پہلے بنا رہا ہے. جب 2008 کے الیکشن ہوئے تو مسلم لیگ نون کی حکومت نے 5 مرلے کو ایگزامپٹ کیا تھا، لیکن بعد میں لگا دیا تھا. ایسے ہی ہے نا، 5 مرلے پہ آج تک ٹیکس نہیں لگا. نہیں انہوں نے کوئی ایسی کمرشل ایڈ کیا تھا، لیکن بہرحال یہ ہے کہ اگر اقدام اچھا ہے تو پھر اچھا کریں. اب یہ بتائیے کہ انہوں نے ایک اور بات کہی ہے کہ جتنا ہم کر سکتے تھے، ہم نے 4 CM ہاؤس کیمپ آفس نہیں بنائے، اخراجات کم کیے. ایون دن کے وزیر اعظم اس کا خرچہ بھی 40% کم ہے. کوئی چیز ایسی جہاں کوئی کٹ کر سکتا تھا وہ ہوا ہے. تو اس پر تھوڑا دیں کہ آگے ہم نے سبھی میرے یہ مسائل نہیں ہے کہ پاکستان کے پاس کتنے وسائل ہیں کتنے نہیں ہیں. جب یہ حکومت میں آئے تھے اور جو وعدے کیے تھے، ان کو علم تھا کہ پاکستان کی معیشت، پاکستان کا خزانہ کہاں کھڑا ہوا ہے. ریسپانسبل ہوم ورک نہیں.
یہ تو بات درست ہے، کیونکہ یہ ہے کہ یا تو آدمی اتنے بڑے بلند اگر اتنے یہ دعوے بے نہ کرے، خبر تھے، اب وہ پرانی چیز کو لے کے یعنی بیٹھے رہنا، لیکن یہ بھی ہر بات پہ جی وہ نواز شریف لیکن کھا خبر گیا، نہیں واش بھی ایسا کھا نہیں، گیا۔ وجہ پتہ ہے کہ آپ کے سامنے کچھ چیزیں آپ بھی نہیں بات کر سکتے، میں بھی نہیں کر سکتا، وجہ یہ ہے کہ لمیٹیشنز ہیں۔ مجھے بتائیے کہ چور کو پکڑنے کے لیے اگر آپ پکڑ ہی لیں، آپ جی آئی ٹی بنا لیں، جب اس وقت وہ کہتے ہیں جی میرا تو اعتماد ہی اٹھ گیا ہے اس سی ایل سے کہ باہر کے ملکوں میں کوئی بندہ نہیں جا سکتا، جب ایک آدمی کنوکٹڈ باہر جا سکتا ہے اور اس کو کوئی پوچھنے والا کیا نہیں ہے، کہنا چاہتا ہے وہ یہ کہتا ہے ہمارے ہاتھ میں باندھ ہیں، جو ادارے بھیجتے ہیں، پتہ ہے سب کو کہ وہاں سے ضمانتیں جب ہوئی ہیں عدالتوں سے، جب تو وہ پبلک میٹر بن گیا، جب فیصلہ ہو جاتا ہے جن تو اداروں پہ ان کو شک ہے کہ جو اس ادارے نے جو ہے نواز شریف کو باہر بھیج دیا، جن اداروں میں ان کو شک ہوگا، تو کیا وہی ادارے جو ہے وہ ان کے پروموٹر بھی تو ہے؟ مسئلہ وہ یہ کہتے ہیں کہ عام آدمی جو ہے جہاں انصاف لینے جاتا ہے، جب کوئی فیصلہ خبر نہیں ہاشمی صاحب آ جاتا ہے، وہ پبلک پراپرٹی بن جاتا ہے، تو اس میں تھوڑی سی بات کی جا سکتی ہے۔ وجہ یہ کہ جب ایک جگہ عدالت کہتی ہے کہ اگر یہ آدمی کل کو یہ مر جاتا ہے تو آپ کون ذمہ دار ہے، چلے جاتے ہیں تو گارنٹر بھی ادھر موجود ہے، تو پھر وہ واپس نہیں آتے، تو پھر پاکستان سوال تو کرتا ہے، بے شک آہستہ سے صحیح یہ سوال تو بنتا ہے۔ ہاں، اس میں میں آپ کو دوسری طرف لے جاتا ہوں کہ جیسا کہ ابھی ہم نے بات کی کہ بالادست طبقات کون سے ہیں یا اچھا ہم آگے تو تھوڑا سا رہ گئے، وہ کہتے ہیں دلا سر جہاں نہیں، اپنے صفیہ خانم کو کرنے سے پہلے یہ ہاں صحیح ہے۔ سنتھیا ڈی اچھا میں کا تھوڑا نہیں وہ بھی بتانا کرتے ہیں، چاہتا ہوں۔ لیکن بریک تھوڑا بریک لے لیں میرا حال ہے۔ ناظرین اب ہم لیتے ہیں چھوٹا سا بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا، آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹوڈے۔ میں آپ کو دوں گا سب سے پہلے شوبز کی اچھی اور گرما گرم خبریں، شجر الدین ٹی وی ٹوڈے۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹوڈے۔ اور خبر نہیں ہاشمی صاحب، پاکستان میں بھی یعنی عجیب و غریب ملک ہے کہ یہاں سازشیں در سازشیں ہیں۔ سنتھیا ڈی ریچی ایک امریکن خاتون ہے، 44 سالہ خاتون ہے، کوئی بالکل ینگ بھی نہیں ہے۔ 46 سالہ سر، آپ جو 2 سال کا مارجن دے رہے ہیں اس کو۔ وہ پاکستان میں آپ نے کافی سالوں سے ہے، اور پھر 52 اس نے وزٹ بھی کیے ہیں۔ اب اس نے کہا پاکستان کے جو سیاستدان ہے اس وقت کے حکمران، انہوں نے میرے ساتھ زیادتی کی، پوری دنیا میں ہماری بدنامی کا باعث ہے۔ میں تمہیں کیسے لوگ میں تو اس کی تردید نہیں کر سکتا کہ زیادتی کی ہوگی یا کسی نے مس بیہیو کیا ہے یا کسی نے اس کے ساتھ فلاں کیا ہے۔ الٹا اس کے ساتھ ایڈیشنل سیشن ہے اسلام آباد نے اس پر پرچے کے آرڈر بھی کر دیے۔ میں نے کہا ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے کہ وہ سچ بول رہی ہے یا سیاستدان سچ بول رہے ہیں۔ اصل ایشو جو اس میں تھا، مین ایشو جو بے نظیر بھٹو پہ انہوں نے الزام لگایا سنتھیا نے، وہ ایک سنگین الزام تھا۔ اچھا خاور صاحب، آخر میں چونکہ ہم پاکستان کئی یعنی فیلڈ میں دنیا پر اپنا لوہا منوایا ہے، تو میں سمجھتا ہوں صبیہ خانم کو اگر ہم آج یاد نہ کریں، وہ پاکستان کی فلم انڈسٹری کی بہت قدور اور پہلی سٹار تھی، جس کو میں سمجھتا ہوں کہ ایز اے فیمیل رائڈ آف پرفارمنس میں ملا، اور پھر 1936 کے بعد یعنی 86 سال کی عمر میں وہ اللہ کو پیاری ہو گئیں۔ وہ کہتے ہیں کہ دلا ٹھہر جا یار نظارہ لینے دے، تو یہ امر وہ اس کی فلمیں، امر اس کے گیت، اور ایک نسل ہے اس پر ذرا مفصل روشنی ناظرین کو بتائیے کہ تاکہ ان کی شخصیت کے متعلق کہ کیسے وہ فلم انڈسٹری میں آئی۔ صبیہ خانم کا جو اصل نام تھا وہ تھا مختار بی بی، اور میرے خیال میں مختار بی بی بھی نہیں، مختارہ بی بی تھا، مختارہ۔ اور یہ گجرات کا ایک علاقہ ہے، کنجا ایک قصبہ ہے گجرات کے اندر، میں دیکھا ہے، میں نے جس کے بارے میں ایک کہاوت بھی مشہور ہے، ہے، میں ٹھیک ہے دیکھا ہے، میں رہا بھی۔ تو وہاں پیدا ہوئی، اور یہ آپ کو لوگوں کو میں بتانا چاہتا ہوں، نئی نسل کو بہت ساری چیزوں کا نہیں پتہ ہوتا کہ ایک رومانوی کہانیاں جس طرح ہیر وارث شاہ ہے یا فلاں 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 جو لوک داستانیں ہیں، ایک لوک داستان بالو اور میاں کی بھی ہے، اور بالو اور میاں جو ہے وہ لوک داستان، اس کے کئی کتابیں بھی لکھی گئی اپنے زمانے میں، اور یہ وہ چھوٹی چھوٹی کتابیں بیچتے ہیں نا، وہ کس سے ایک زمانے میں تھا، میں نے تو پڑھی۔ بالو اور میاں کا بھی آتا تھا۔ بالو اور میاں اس کے والدین تھے، یعنی پیار کی نشانی بھی اس کو کہہ سکتے ہیں۔ ان کو پیار کی نشانی بھی تھی، لیکن ان کی وجہ شہرت یہ تھی کہ دونوں نے ایک سٹیج بنا رکھا تھا،
और वो स्टेज पूरे पाकिस्तान में या पंजाब में पंजाब में जो मेलों का रिवाज है ना, मेले ठेले होते हैं वो एक ज़माने बड़ा रिवाज था। वहाँ जाते थे और मेले करते थे, परफॉर्म करते थे, आशिक महबूब और बनते थे। और एक परफॉर्मेंस थी जिस पे उन पे कई कहानियाँ तख़य्युलाती जो है वो तहरीर हुई। ये जो सबिया खानम है ये उनकी साहबजादी थी। सबिया खानम ने 5-6 साल की उम्र में ही उसके वालिदैन ने स्टेज पर उसको परफॉर्म कराना शुरू कर दिया। बिल्कुल सही। तो नाज़रीन, अब हमारे प्रोग्राम का टाइम ख़त्म हो गया है। बातें बड़ी थी, बात शुरू हुई थी कोरोना से। बात समझने की है कि क्यों ये मौका आया, क्या हुकूमत ने हम पर एतबार करके कोई गलती की? क्या हम ऐसी कौम हैं कि बगैर यानी डंडे के हम सीधे नहीं हो सकते? अगर हमारी ही सेहत के मतलब कोई हमें एडवाइस दे कि आप बच जाएं, और फिर आप इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, पूरी दुनिया में सोशल मीडिया बता रहा है कि पूरी दुनिया में किस तरह लोग मर रहे हैं, इसका अभी तक कोई वैक्सीन नहीं निकली, तो फिर हमें क्या करना चाहिए? अभी तक भी कई मस्करे इस बात को संजीदा लेते ही नहीं है। वो कहते हैं कुछ नहीं है, ये साजिश है, ये यहूदियों की साजिश है। फॉर गॉड सेक, ये बहुत खौफनाक मर्ज है, पूरी दुनिया में फैल चुका है। और आपने देखा है कि इस वक्त सरकारी तौर पर ऐलान किया गया कि 10 से 12 लाख आदमी मुतासर होने का ख़तरा है। अपने घरों में रहें, ज़िंदगी रही तो फिर ज़ाहिर कारोबार भी हो जाएंगे। और ये पाकिस्तान में दूसरे उन लोगों से हम मुखातब हैं जो जिनके पास ज़्यादा अल्लाह ताला रिज़्क़ दिया हुआ है कि अपने हमसायों का ख्याल रखें। ये दिन जो है ये खुदा की तरफ से हैं, तो अपना भी ध्यान रखें और स्वाब भी कमाएं। और दूसरा बजट है कि हर साल की तरह आपने देखा कि अपोजिशन और हुकूमत, अगर देखा जाए तो लोग नाम अपने तो एक ही लोग होते हैं, सिर्फ ये है कि कभी उस सीटों पर बैठे होते हैं, कभी उस सीटों पर बैठे होते हैं। अवाम से इनका कोई लेना देना नहीं होता। अवाम को अपने हकूक़ के लिए खुद ही जद्दोजहद करनी पड़ेगी, मैं समझता हूँ। और अपने मसाइल और ये है कि खुद ही हल करने पड़ेंगे, मेहनत करनी पड़ेगी। इस वक्त पाकिस्तानी यूथ बड़े बड़े बहरान, और मैं समझता हूँ कि वो आगे अगले जो उनके ख्वाब हैं वो बड़े मुतासर हो रहे हैं। मुल्क में बेरोज़गारी है, तो ये सारे हम हमारे मसाइल डिस्कस करते रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। अगले प्रोग्राम तक हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह आपका हामी और नासर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।